अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अमर वकास। आप देख रहे हैं डबल ए एंटरटेनमेंट का खास प्रोग्राम, जहां हम आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे रोशन सितारों के साथ, जो कि हमारे माशरे का फख्र है। तो उनमें से एक हमारे माशरे का जो फख्र है, नौजवान है, बाहिम्मत सलाहियत वाला, वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं जनाब समा विर्क साहब को, जो कि इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी नेशनल प्रेस क्लब ननकाना साहब से। आइए हम उनको वेलकम करते हैं और अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं उनसे तारफ से। उनसे पूछते हैं कि उनकी जिंदगी में कैसी हालात चल रहे हैं, ताकि वो अपनी जिंदगी के बारे में हमें आगाह कर सके और अपनी जिंदगी का कुछ हिस्से के पहलू हमें उजागर कर सके। तो आएंगे, शुरू करते हैं जनाब समा विर्क साहब से। अस्सलाम वालेकुम समा भाई। वालेकुम सलाम। कैसे हैं समा भाई? अल्हम्दुलिल्लाह अमर भाई, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने मेरे प्रोग्राम में वेलकम किया। मैं आपको दिल की ठाकरा से मुबारकबाद देता हूँ। तो असल में हमारे जो माशरे में आप कोई भी किसी काम को भी ले लें, कोई काम है वो सहाफ़ती लेवल पे है, कोई आप किसी ड्यूटी पे चले जाएं, किसी काम पे चले जाएं, अगर बंदे में सलाहियत हो तो बंदा आगे बढ़ सकता है। अगर आप कोई काम करते हैं, उसमें आपको आगे बढ़ना है तो उसके लिए आपको वर्क करना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी, फिर ही आप आगे आएंगे। दिल लगी से आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको आगे बढ़ना समा पड़ेगा। भाई, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि सहाफत में आने का कैसे दिल किया, रोज क्या बना कि आपको आपने सियासत का ऐसा पेशा इख्तियार कर लिया? सर, सहाफत में आने का मुझे शौक था। एक तो ये सहाफत में आने का शौक था, मैं बड़े बड़े सहाफियों को देखता था, उनको मैंने देखा कि वो आकर अपने मुल्क को, कौम की खिदमत कर रहे हैं। मैंने डिस्ट्रिक्ट ननकाना साहब से सहाफत को ज्वाइन किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं नेशनल प्रेस क्लब का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ और वहाँ पे अपनी खिदमत को अंजाम दे रहा हूँ। सर, साफियों को आज समा भी मैं आपसे जानना चाहूंगा कि जो साफियों को आज के दौर में चैलेंजेस हैं, मुश्किलात हैं, आपका उनके बारे में क्या ख्याल है? सर, आप अगर कोई भी काम जिंदगी में करते हैं ना, अगर आप उसके क्राइटेरिया पे पूरा उतरते हैं तो आपको कोई मुश्किल नहीं है। अगर आप एक जगह पे लाइन लगा दी जाती है, अगर आप उस लाइन को क्रॉस करेंगे तो आपके लिए मुश्किल। अगर आप अपनी दूध में रहकर काम करेंगे तो आपके लिए कोई मुश्किल नहीं है, आपके लिए कोई टेंशन नहीं है, आप अपना काम करेंगे, अपना काम जारी रखेंगे। आपकी नजर में कामयाब साफी कौन सी खसूसियत होनी? सर, जो सक्सेसफुल जर्नलिस्ट है उसके लिए सबसे पहली सहूलियत ये होनी चाहिए, जो कामयाब बंदा है वो ईमानदार हो, मुखलस हो, गरीबों की मदद करने वाला हो। उसको नजर आना चाहिए मजलूम कौन सा, उसकी वो मदद करे बगैर किसी लॉस के, बगैर किसी वजह के। उसको इंसाफ चाहिए। साफी का काम होता है माशरे में जो मजलूम लोग हैं उनको इंसाफ लेके देना, उनको वो इंसाफ लेके दे, उनकी हेल्प करे, उनके लिए जो कामयाब, वो कामयाब साफी है। उसामा भाई, आपकी जो एसोसिएशन है या आपका फलाई अदारा है प्रेस क्लब, वो अवाम के लिए क्या खिदमत? सर, हमारा जो प्रेस क्लब है ना, नेशनल प्रेस क्लब ननकाना साहब, वो अवाम जो मजलूम है ननकाना सिटी में या ए ननकाना साहब के एरिया में जो मजलूम लोग हैं, उनके लिए वो दिन रात काम कर रहा है। किसी को आता है कोई गरीब तो उसकी वो मदद करता है। इसी तरह हमारा जो प्रेस क्लब है वो अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है। हम अपना वर्क कर रहे हैं, इंशाल्लाह ईमानदारी से कर रहे हैं, ऑनेस्टली से कर रहे हैं। उस्मा भाई, मैं आपसे जानना चाहूंगा कि आज के दौर में सोशल नेटवर्किंग हम देख रहे हैं कि रुझान है, ठीक है? तो मैं जानना चाहूंगा कि एक नौजवान सोशल नेटवर्क में रह के अपने आप को कैसे उजागर, अपनी खसूसियात को कैसे उजागर कर सकता है, या अपनी खसूसियात को कैसे इस माशरे में यूज करके अपना कलीदी किरदार अदा कर सकता है? सबसे पहले आपने अच्छा सवाल किया कि जो नौजवान है वो सोशल मीडिया में कैसे अपने आप। सर, अगर सोशल मीडिया का जो बंदा सही तरह यूज करता है वो तो ठीक है। अगर कोई बंदा सोशल मीडिया में खबर लेता है, वो आगे से कॉपी पेस्ट कर लेता है, उसमें वो खबर की तस्दीक नहीं करता कि वो खबर रियल है या फेक है, तो फिर वो खबर का फायदा नहीं है, फिर तो वो फेक है। इसका तो उसको कोई फायदा नहीं है। अगर वो फेमस होना चाहता है तो वो उस चीज को पिक करे जो रियल है, वो कॉपी पेस्ट वाला ना करे, वो उसकी वेरिफिकेशन करे। आपको क्या लगता है कि नौजवानों को सोशल मीडिया में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए? सर, मेरे देखने में तो आजकल खराब हो गए हैं, पीका नाफज हो गया है, हम साफियों के ऊपर इतना बड़ा पीका लग गया है। तो नौजवानों को अगर सोशल मीडिया यूज करना है ना, तो वो जरा सोच समझ के यूज करना चाहिए, क्यों पीका एक्ट आपके ऊपर हर वक्त भाई, आप तो डरा रहे हैं हमें। नहीं, डराने का मकसद नहीं। पीका एक्ट हमारे ऊपर लगा हुआ है, साफियों के ऊपर भी, सबके वहां के ऊपर सोशल मीडिया पे है क्या? सर, पीका एक्ट ये है कि अगर सोशल मीडिया पे कोई खबर चल रही है फेक किसी चीज की, तो आगे से किसी ने उठाई या उसको शेयर कर दिया, उसको ये नहीं पता अब ये जो खबर है ये रियल है या फेक है, उसके ऊपर वो पीका एक्ट नफ्ज हो गया, नहीं उसको पता खबर का। दौरान सहाफत आपको कोई ऐसा वाकया जो आपके दिल को छू गया हो, कि आपने अपने वो वाकये को जिंदगी का बेहतरीन वाकया करार देना चाहें? सर, सहाफियों को तो जिंदगी में बहुत से वाकयात महसूस होते हैं। आप कोई भी कहाँ जाते हैं, कहीं दफ्तरों में जाते हैं, आवाम के साथ जाते हैं,
تو بے شمار جو ان کے واقعات نظر آتے ہیں. میں اپنے کیمرہ آن ٹی وی پہ نہیں لوگوں کو بتانا چاہتا کہ کیا ایسا واقعہ پیش آیا, لیکن کوئی ایسا واقعہ بتائے نا جو آپ کے دل کو چھو گیا, آپ کو نہیں, آپ کو جہاں پہ لگا ہوگا بھائی سیاست میں آنے کے لیے نا یہ بیسٹ ہے, میری سیاست میں آ کے میں نے ٹھیک کیا ہے. سر صحافت میں آ کر مجھے یہ پتہ لگا کہ اگر ہم کسی بھی بندے کے پاس جاتے ہیں, ہم اس کو جا کے کہتے ہیں بھائی ہم صحافی ہیں, یہ کسی کا لیگل کام ہے, وہ آپ کر دیں, وہ کہتا سر ٹھیک ہے ہم آپ کی سنتے ہیں, آپ کا کام کرتے ہیں. مجھے یہ بات اچھی لگتی ہے یار, ایک بندہ لیگل کام کرتا ہے, آپ اس کے پیچھے کو کام کروانے کے لیے جاتے ہیں, آپ کا لیگل کام ہو جاتا ہے تو دل کو خوشی ہوتی ہے, دل کو آپ اچھائی ملتی ہے. پرسنل سوال ہے, اگر آپ صحافی نہ ہوتے تو کیا ہوتے؟ سر اگر میں صحافی نہ ہوتا تو پھر کوئی اور کام کر رہا ہوتا. زندگی میں 100 کام ہے, بندہ کر لیتا ہے. کوئی ایک کام تو وہ کرنا چاہیں گے جو آپ کو پتہ چلے. سر میرا ڈریم تو تھا ویسے کوئی اچھی سی جاب ہوتی, کوئی اچھے لیول کی جو 16ویں گریڈ سے شروع ہوتی, لیکن الحمدللہ اللہ پاک نے یہ جرنلسٹ کے لیے عزت بخشی ہے, تو میں الحمدللہ اپنے گاڈ کا شکر ادا کرتا ہوں. کچھ نے مجھے زندگی کا سب سے بڑا مقصد کیا ہے؟ سر میری زندگی کا سب سے بڑا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ میں اپنے جو مظلوم بھائی ہیں ان کی مدد کرنا, کسی غریب ہے ان کو انصاف لے کے دینا, کسی کوئی مجبور ہے اس کے لیے کام کرنا, یہ میری زندگی کا مقصد ہے, صحافت میں آنے کا بھی اور صحافت کرنے کا بھی. جی اسامہ بھائی اچھی بات. اچھا ناظرین اور اپنے چاہنے والوں کے لیے اور خاص طور پر نوجوانوں کے آپ کے پاس کے لیے کون سا ایسا پیغام ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ نوجوانوں, آپ ہماری آج کی نسل کو, نوجوانوں کو اس پہ عمل کرنا چاہیے؟ سر 2025 چل رہا ہے اور جولائی کا مہینہ چل رہا ہے. دیکھیں جتنی مہنگائی ہے, جتنی بے روزگاری ہے, جو ینگ نسل کے نوجوان ہیں, میرا تو ان کو یہی پیغام ہے کہ جن کے ماں باپ ان کو افورڈ کر رہے ہیں ان کو اچھی تعلیم حاصل کرنی چاہیے, اچھے اسکولوں میں جا کے تعلیم حاصل کرنی چاہیے. اگر کوئی نہیں بھی افورڈ کر سکتا تو وہ گورنمنٹ کے اتنے اچھے ادارے ہیں, گورنمنٹ عوام کو اتنا پروٹیکشن دے رہی ہے, اچھے اسکولوں میں دے رہی ہے, کتابیں فری دے رہی ہیں, ان کو چاہیے کہ تعلیم حاصل کریں, تعلیم حاصل کرنے کے بعد کسی اچھی نوکری میں اپلائی کریں. جو پڑھے لکھے نوجوان ہیں آج بھی ان کے لیے نوکریاں بہت زیادہ ہیں. لوگ کہتے ہیں نوکریاں نہیں گورنمنٹ دے رہی, ختم ہو گئی ہے, لیکن جو پڑھا لکھا بندہ ہے اس کے لیے آج بھی اپرچونٹی ہے, وہ آج بھی نوکری جوائن کر سکتا ہے. نہیں تو وہ کوئی اچھا روزگار کرے, کوئی اچھا بزنس کرے, یہ اس کو پڑھائی کرے گا تو اس کو پتا چلے گا نا کہ میں یہ بزنس کر سکتا ہوں, یہ نہیں کر سکتا. اسامہ صاحب آپ کو ڈبل اے انٹرٹینمنٹ پہ آ کر کیسا لگا؟ سر ماشاءاللہ آپ کا جو پروگرام ہے ڈبل اے انٹرٹینمنٹ, مجھے اس میں آ کے بہت زیادہ مزہ آیا. آپ نے میری بہت زیادہ رسپیکٹ بھی کی, میرے لیے پرتکلف کھانے کا انتظام بھی کیا. میں آپ کے اے انٹرٹینمنٹ کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ کی پوری ٹیم کو, خاص طور پہ آپ کا بہت میں دل کی تھا گہرائیوں سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ کا جو پروگرام ہے یہ اللہ پاک اس کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرمائے. بہت شکریہ, بہت شکریہ اسامہ ورک صاحب, آپ نے نہایت خلوص اور دل سے اپنے کھلے جذبات کا اظہار کیا. ٹھیک ہے, یقیناً آپ کی باتیں ناظرین کے لیے بالخصوص حوصلہ افزائی کا ذریعہ بنیں گی. ہم ڈبل اے انٹرٹینمنٹ کی پوری ٹیم کی طرف سے سر شکریہ ادا کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو. ناظرین اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہے تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اور میں اگر ملیں گے اگلے پروگرام میں ایک نئی شخصیت کے ساتھ, ایک نئے چمکتے اور روشن ستارے کے ساتھ. السلام.